खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। पहला करंथियों उसका 14वां बाब और उसकी सिर्फ 20वीं आयत हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। पहला करंथियों उसका 14वां बाब और उसकी 20वीं आयत। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, ऐ भाइयों तुम समझ में बच्चे ना बनो, बदी में तो बच्चे रहो मगर समझ में जवान बनो। आमीन। बदी में तो बच्चे रहो मगर समझ में जवान बनो। और पहले हिस्से में कहता है, ऐ भाइयों तुम समझ में बच्चे ना बनो। हम अगर इस आयत को गौर से पढ़ें या इस पर गौर करें तो हमें एहसास होगा कि हम उलट चल रहे हैं इसके। हम बदी में तेज हैं, बदी में जवान हैं और समझ में हम बच्चे हैं। हमें समझ में बड़ा होना है। किस चीज की समझ हमारे अंदर होनी चाहिए, पौलुस रसूल किस तरफ हमारा माइंड लेकर जाना चाहता है, वो हमें क्या समझाना चाहता है। हमने समझ में बच्चे नहीं बनना बल्कि हमने जवान बनना है। जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है वो अपने मुआशरे से सीखता है, अपनी फैमिली से सीखता है, अपने हालात से सीखता है। नेगेटिव सीखता है या पॉजिटिव सीखता है। ठीक है, सीखना हमने खुद होता है। एक चीज हमारे सामने हो रही है, ये हम पर ये चीज डिपेंड करती है कि हम उससे अच्छा सबक लेते हैं या उससे बुरा सबक लेते हैं। लेकिन पौलुस रसूल हमें ये समझाता है कि हमने समझ में बच्चे नहीं रहना, हमने बालिग होना। एक मसीही की हैसियत से हमारे पास इतनी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हम एक मसीही होते हुए किस तरह से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। एक मसीही की हैसियत से हमें इस चीज का पता होना चाहिए कि क्या हम तरक्की कर रहे हैं, क्या हम बढ़ रहे हैं। लर्निंग जो है, सीखना जो है, वो हमारी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी चीज है। किसी शख्स ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही, उसने कहा जो शख्स नहीं सीखता वो एक ऐसी चिड़िया की तरह है जिसके पर ही नहीं, जो बगैर परों के हो। क्या कोई चिड़िया परों के बगैर उड़ सकती? कभी नहीं। अगर चिड़िया के पर ही नहीं है तो वो उड़ेगी कैसे? वो मसीही जो सीख नहीं रहा वो भी ऐसा ही है, वो कभी उड़ेगा नहीं। वो उड़ने की बातें जरूर करेगा, उड़ने का तस्वर अपने जहन में जरूर रखेगा, उसके अंदर उड़ने की ख्वाहिश भी होगी, वो उड़ना भी चाहेगा, लेकिन वो उड़ नहीं सकेगा क्योंकि उसके पास पर नहीं, उसने सीखा नहीं। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह की जमीनी जिंदगी को देखें और उसके साथ शागिर्दों को देखें तो आपको नजर आएगा कि शागिर्दों को जा बजा सिखाया गया। खुदावंद यीशु मसीह ने हर रोज उन्हें नई बातें सिखाई, अपनी पर्सनैलिटी के नए राज और नए रमूज उन पर जाहिर किए, उन पर यह चीज जाहिर कर दी कि मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं। और वो सीखते रहे। वो क्यों सीखते रहे? क्योंकि वो यीशु के साथ ही रहे। सीखता कौन है? जो यीशु के साथ रहता है। और जो यीशु के साथ नहीं रहता वो नहीं सीखता। जो यीशु की हजूरी में नहीं आता, उसके कलाम के साथ जुड़ा नहीं रहता, खुदा उसकी अकल को रोशन नहीं कर सकता। एक कमरा खाली हो, उसके अंदर बहुत अच्छा पेंट हुआ हो, वो आपको अच्छा लगेगा लेकिन इतना अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि उसके अंदर कुछ भी नहीं है। लेकिन एक कमरा जिसके अंदर फर्नीचर लगा है और जिस कलर का पेंट है उसी कलर के उसके अंदर पर्दे लगे हुए हैं, अच्छे तरीके से उसकी सफाई की गई है, आप उस कमरे में जाके कहेंगे ये कमरा बहुत खूबसूरत है, मैं यहाँ बैठना चाहता हूँ, मैं यहाँ लेटना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे रेस्ट करना चाहता हूँ। वो शख्स जो अपने अंदर सीखने का जज्बा रखता है वो भी अपनी आराइश करता है, आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को सजाता है। एक और बात मुझे बड़ी खूबसूरत याद आ गई। एक बाइबल का टीचर है, उसने कहा ज्यादा पढ़े, ज्यादा सीखें, ज्यादा लोगों से मिले और ज्यादा लोगों को मसीह के लिए जीतें। चार बातें। ज्यादा पढ़ें, पढ़ने से मुराद यही नहीं कि आप किताब से पढ़ते हैं, पढ़ना यह भी है कोई शख्स आपके साथ गुफ्तगू करता है, आप उसकी गुफ्तगू से भी पढ़ते हैं क्योंकि आप सुन रहे होते हैं, आप लर्न कर रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं। पढ़ने का जो हिता है ये बहुत वसी है। हम बाइबल मुकद्दस को जब पढ़ते हैं हम सीखते हैं। और स्टडी करना जो है ये सेहतमंद हॉबी। आपने देखा होगा बच्चे जो हैं वो क्या करते हैं, उनके अंदर सोचने और समझने की सलाहियत कम होती है, इसीलिए वो बाआसानी धोखा खा जाते हैं। जब वो मार्केट जाते हैं, जब वो किसी चीज की सिलेक्शन करते हैं तो उनकी सिलेक्शन इतनी अच्छी नहीं होती, वो चमकदार चीजों के पीछे भागते हैं। लेकिन जो एक बाशऊर शख्स है, समझदार आदमी है, वो चमकदार चीजों को पसंद तो जरूर करता है लेकिन वो उसको देखता है कि इसकी क्वालिटी ठीक भी है कि नहीं। तो एक मसीही को अपनी लाइफ के अंदर हर एक काम को जो वो कर रहा है उसकी क्वालिटी को चेक करना है, ये है समझदार होना। पौलुस रसूल इस बात की तरफ हमारी तवज्जो को लाना चाहता है कि हम एक मसीही होते हुए क्या कुछ करते हैं, किस क्वालिटी का काम करते हैं, किस क्वालिटी का स्टफ हम सुनते हैं, किस क्वालिटी का स्टफ हम देखते हैं, किस क्वालिटी का स्टफ हमारे मुंह से निकलता है। और सबसे बड़ी बात, जो कुछ हमारे जहन में है, जो कुछ हमारे दिल में है, वही कुछ हमारी जुबान पे है। जुबान से आप ज्यादा धोखा नहीं दे सकते लोगों को। एक वक्त आएगा कि आपकी जुबान जो है वो पलट जाएगी, वो हकीकत को बयान कर देगी, क्योंकि जो कुछ दिल में स्टोर हुआ है हकीकत वही है।
وہ برائی ہے یا اچھائی ہے؟ اصل سٹف وہی ہے، اصل مواد وہی ہے۔ یسوع مسیح نے کہا جو کچھ دل میں ہے وہی آدمی کی زبان پر آتا ہے۔ تو ہم نے سمجھ میں بالغ بننا ہے۔ میری دعاؤں کا جواب کیوں نہیں آ رہا؟ اپنے آپ سے کویسچن کریں، رائٹ کویسچن کریں، غلط کویسچن نہ کریں۔ میری بہنوں کو ہی خدا کیوں برکت دیتا ہے؟ یہ نیگیٹو ہے۔ آپ اپنی بہنوں کا تذکرہ کیوں کرتے ہیں؟ آپ کسی ہمسائے کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ براہ راست اپنی بات کریں خدا سے۔ میں کیوں ترقی نہیں پا رہا؟ مجھے کیوں کلام سمجھ نہیں آتا؟ مجھ سے کیوں دعا نہیں ہوتی؟ میں کیوں کلام نہیں پڑھ پاتا؟ میں کیوں نہیں ہر اتوار چرچ پہنچ سکتا؟ میں کیوں نہیں بدھ کی میٹنگ میں ریگولر؟ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اپنے آپ سے رائٹ کویسچن کریں اور اپنے آپ سے صحیح جواب تلاش کرنے کی کوشش کریں اور آپ کو صحیح جواب مل جائے گا۔ جب ہم صحیح سوال پوچھتے ہیں تو ہم صحیح جواب کی توقع کرتے ہیں۔ جب ہم غلط سوال کرتے ہیں، غلط کویسچن اٹھاتے ہیں اپنی لائف کے اندر، تو اس کے جوابات بھی ہمیں غلط ہی ملتے ہیں۔ ایسے گول مول جواب ہوتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے لیے کوئی بھی فیصلہ نہیں کر پاتے۔ تو ایک مسیح ہوتے ہوئے ہمیں آہستہ آہستہ یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں مسیح میں بڑھنے نہیں دے رہی۔ خدا یسوع مسیح نے ایک تمثیل سنائی تھی، اس تمثیل کے اندر ایک ایسی کیٹیگری تھی جس کے بعد خدا یسوع مسیح نے کہا کہ بیج گرا اس زمین پر، اگا بھی، لیکن جھاڑیوں نے اس کو دبا لیا۔ آج بہت سے لوگ ایسے ہیں، بہت سی شخصی زندگیاں، بہت سے گھرانے، بہت سی کلیسیاں ایسی ہیں جن کو جھاڑیوں نے دبایا ہوا ہے۔ ان جھاڑیوں کی آپ جتنی بھی لمبی اس کی تفصیل میں چلے جائیں، اس کی جتنی بھی لمبی تفصیل کر لیں وہ کم ہوگی۔ بہت سی جھاڑیاں ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سی ایسی جھاڑیاں ہیں جنہوں نے مجھے مسیح سے دور رکھا ہوا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ آپ میں سے کوئی بھی یا ہم میں سے کوئی بھی اتنا بے وقوف ہے کہ اسے یہ پتا نہ ہو کہ وہ کون سی چیز ہے جس نے مجھے مسیح سے دور رکھا ہے، جو مجھے مسیح میں پیوست نہیں ہونے دے۔ ہماری کوئی بری عادت، ہمارا کچھ ایسا شوق جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے، اور ہم اس کو بارہا کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، پھر توبہ کرتے ہیں، خدا کے حضور پھر روتے ہیں، پھر اسی چیز کو ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہم مسیح میں ترقی نہیں کر پاتے۔ ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنا ہے، کیا ہم سمجھ میں بچے ہیں یا ہم سمجھ میں جوان ہو چکے ہیں؟ وقت کے حساب سے تو تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، لیکن اب حالت یہ آ گئی ہے کہ ہمیں ابتدائی باتیں دوبارہ سے سکھائی جائیں۔ ہمارے اندر لرننگ کی اسپرٹ نہیں ہے۔ جو شخص لرن کرتا ہے، سیکھتا ہے، وہی شخص ترقی کرتا ہے۔ اور میں اسٹوڈنٹس کو دیکھتا ہوں، اسٹوڈنٹس کے اندر لرننگ کا شوق نہیں ہے۔ 97% جو اسٹوڈنٹس ہیں یہاں پر جتنے بیٹھے ہیں، آپ سب اسٹوڈنٹ ہیں، آپ لائف کے اسٹوڈنٹ ہیں، زندگی کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ زندگی ایک استاد کی طرح ہے، یہ بہت سے سبق سکھاتی ہے۔ آپ نے گزشتہ زندگی جو گزاری اس سے کیا سبق سیکھا ہے؟ ہم نے جتنی زندگی گزاری اس سے کیا کچھ سیکھا ہے؟ ہم سب اسٹوڈنٹ ہی تو ہیں۔ جو اسکول جاتے ہیں خالی وہی تو اسٹوڈنٹ نہیں ہوتے۔ ہم سب اسٹوڈنٹ ہیں، زندگی کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ ہم زندگی گزار رہے ہیں، اس یونیورسٹی کے اندر ہیں۔ ہم نے کیا کچھ سیکھا ہے؟ جو شخص سیکھنا شروع کر دیتا ہے اس کی زندگی ترقی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ اصول ہے۔ ہم جب سیکھنا چھوڑ دیتے ہیں، ہم اپنے اندر سیکھنے کا جذبہ نہیں رکھتے، تو ہم نیچے جاتے ہیں۔ جیسے جیسے ہم سیکھتے جاتے ہیں ہماری لائف اوپر آتی ہے۔ جو بات میں نے آپ سے کہی کہ زیادہ پڑھیں، زیادہ سیکھیں، زیادہ لوگوں سے ملیں، زیادہ لوگوں کو مسیح کے لیے جیتیں، اس کے اندر بڑا فلسفہ اس نے بیان کیا ہے۔ ہم جتنا زیادہ پڑھتے ہیں، جتنا زیادہ سیکھتے ہیں، جتنا زیادہ لرننگ کرتے ہیں، اتنا زیادہ ہمارے اندر حوصلہ اور صلاحیت ہوتی ہے کہ ہم ہر قسم کے لوگوں سے بات کر سکیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کھیلوں میں بڑی توجہ رکھتے ہیں۔ اگر ہمیں رولز پتا ہو کھیلوں کے تو ہم بآسانی ان سے گفتگو کر سکتے ہیں، اور اسی گفتگو کے دوران اسے پھنسا سکتے ہیں۔ پولس رسول بھی ایسا ہی کرتا تھا، وہ شاعروں کی طرح بات کرتا تھا۔ وہ ایسے گزر رہا تھا، اس نے دیکھا نامعلوم خدا کے لیے ہے، یہ کیا شاعری ہے، ذرا پڑھوں تو صحیح۔ اس نے وہ شاعری پڑھی اور جا کے یونانیوں کے ساتھ بات چیت کی۔ اس نے کہا میں نے تمہارے شاعروں کی شاعری پڑھی ہے، اس کے اندر انہوں نے کچھ نامعلوم خدا کی بات کی، میں بھی اسی خدا کی بابت تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ جس خدا کو وہ نہیں جانتے تھے اس خدا کو پولس جانتا تھا۔ پولس نے ان کے شعر کو پڑھ کے ان کے فلسفے کو لیا اور وہیں سے اس نے سچائی کا کلام بیان کر دیا۔ رینہارڈ بونکی بھی یہی کہتا ہے، وہ کہتا ہے میں ایک دفعہ ایک ایسی جگہ پر گیا جہاں پر بہت سے لوگ تھے جو ریس کھیلتے تھے گھوڑوں کی، تو وہ کہتے ہیں کہ جی پیسے لگا رہے تھے وہاں پہ، میں بھی ان میں بیٹھ گیا۔ کہتا مجھے تو اس کا کچھ پتا نہیں تھا کہ یہ کیا کر رہا ہے، کہتے لیکن مجھے گیم کے کچھ رولز پتا تھے۔ تو وہ کہنے لگے کہ جی میں نے تو اس گھوڑے پہ لگایا ہے، اس کا جو سوار ہے بہت تیز نوجوان ہے، یہ کبھی کوئی ہارتا نہیں ریس، اسی لیے میں نے اس پہ 2 لاکھ روپے لگا دیے۔ کسی نے کہا جی میں تو اس کو آزماؤں گا، میں اس کو آزماؤں گا۔ اس نے کہا جی یہ جتنے بھی گھوڑے ہیں یہ میری سمجھ کے مطابق سب فیل ہیں۔ سب کی توجہ رینہارڈ بونکی کی طرف ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ سر یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، ہم تو اتنے سالوں سے یہ ریس کھیل رہے ہیں اور ہمیں پتا کہ یہ سب باصلاحیت لوگ ہیں۔ اس نے کہا میں ایک ایسے گھوڑے کو جانتا ہوں اور ایک ایسے گھوڑے سوار کو جانتا ہوں جو کوئی جنگ نہیں ہارا،
जो हमेशा विन करता है। उन्होंने कहा वो घुड़सवार कौन है? उसने मुकाशवा की किताब निकाली और उसने उसको खुदावंद यीशु मसीह की बाबत बताया, जहां पर खुदावंद यीशु मसीह घोड़े पर सवार होकर आते हैं। तो वो कहने लगे कि ये कैसा घोड़ा है, ये कैसा सवार है। उसने वहीं से उनको जिंदगी का कलाम सुना दिया। तो लर्निंग ये है, लिखा है तुम्हारा कलाम ऐसा पुरफजल और नमकीन हो कि तुम्हें सबको मुनासिब जवाब देना आ जाए। जगह जगह पे बाइबल में निशान लगाए हुए, मार्कर लगाए हुए, इतनी फुलाली बाइबल, उसके अंदर कार्ड रखे हुए, उसके अंदर पता नहीं कौन कौन सी पर्चियां ठूसी हुई, लेकिन कुछ भी नहीं। वही नशे, वही शराबें, वही बचपना, वही बेवकूफियां, वही लाइफ, कोई तब्दीली नहीं, कोई मसीह का अक्स नजर नहीं आ रहा। तो इसका मतलब है कि बदी में जवान हो गए और समझ में बच्चे बन गए, बेवकूफ बन गए। बच्चा जो होता है अक्लमंदी की बातें कम करता है, बेवकूफी की ज्यादा करता है। लेकिन चूंकि वो बच्चा होता है इसलिए हम उसकी बेवकूफी पे भी हंसते हैं। लेकिन मसीह में जो बच्चे होते हैं वो अपने लिए भी नुकसानदेह, कलीसिया के लिए भी नुकसानदेह, अपनी फैमिली के लिए भी नुकसानदेह, और शैतान के लिए वो हॉट केक है। शैतान उन्हें इस्तेमाल करता है। शैतान कहता है कि ये बेवकूफ हैं, इसीलिए मैंने आसानी से उकसा लूंगा, वर्गला लूंगा और ये मेरे जाल में फंस जाएंगे, और वो हमेशा फंस जाते हैं। लेकिन हमने बाशऊर बनना है। जैसे जैसे हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं हमारे अंदर समझ और हिकमत और खिरत भरनी शुरू हो जाती है। हमने अपने पासबान से कैसे बात करनी, हमने अपने मोहल्लेदार से कैसे बात करनी, हमने अपने बॉस से कैसे बात करनी, हमने अपने मातहत से कैसे बात करनी, हमने अपनी सवारी से कैसे बात करनी है, हमने अपने क्लाइंट से कैसे बात करनी है, हमने अपने शौहर से कैसे बात करनी है, अपनी बीवी से कैसे बात करनी है, माँ बाप बूढ़े हैं तो उनके साथ कैसे बात करनी है, हमारे बच्चे जवान हो गए हैं तो हमने अपने बच्चों से कैसे बात करनी है, ये मेरी बहू है तो मैंने अपने बहू से कैसे बात करनी है, बहू ये कहती है मेरी सास है, मैंने इससे कैसे बात करनी है। कैसे पता चलेगा? जब हम मसीह में बाशऊर हो रहे होंगे, हमें सलीका आ जाएगा गुफ्तगू करने का, हमें उठने बैठने का पता चल जाएगा। मसीही होते हुए अगर हमारी जिंदगी के अंदर तब्दीली कहीं नहीं आ रही, हम वैसे के वैसे ही हैं, तो फिर मामला गड़बड़ है। फिर हमें अपने बातन में झांकने की जरूरत है, क्या वाकई मैंने मसीह को कबूल किया है? मसीही वो नहीं है जो चर्च आता है, मसीही वो नहीं है जो बाइबल पढ़ता है, मसीही वो नहीं है जो दुआ करता है। मसीही वो है जिसने खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा माना और जिसने खुदावंद यीशु मसीह के कलाम को पहन लिया है और वो उस कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारता है, खुदावंद यीशु मसीह के किरदार को अपने अंदर से दिखाता है, वो मसीही है। मसीह का मतलब है मसीह की मानंद। तो मसीह सिगरेट पी के गालियां तो नहीं निकाल सकता, मसीह तो वोडका नहीं पी सकता, मसीह तो कुप्पी नहीं पी सकता, मसीह तो अपने हमसाये से लड़ाई झगड़ा नहीं कर सकता। मसीह के अंदर तो ऐसी कोई क्वालिटी नहीं है। तो फिर ये मसीहियों में कहां से आ गई? इसका मतलब है कि खराबी है कहीं। हम ये समझते हैं मसीही हैं लेकिन हम मसीही नहीं हैं, क्योंकि हमारे पास मसीही होने की डेफिनेशन गलत है। हमें लगता है जो बंदा चर्च आना शुरू हो जाए वो अपनी बीवी कहता है दे मैं कितना अच्छा हो गया, 2 बार तो चर्च जा रहे हैं तेरे नाल, चंगा नहीं हो गया उनमें। वो अपने आप को मसीही समझने लग जाता है, वो बेवकूफ है। मसीही वो नहीं है जो 2 बार से चर्च आ रहा है या जिसने सिगरेट छोड़ दिया है। मसीही वो है जो मसीह को पहचानता है, जिस पर मसीह का मुकाशफा खुल गया, जिसने खुदा के कलाम को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया। और वो जब समझदारी के साथ दुआ करता है तो उसकी दुआ का जवाब आता है। उसे पता है कि मैंने कैसे दुआ करनी। हालेलुया। रास्तबाज की दुआ से शहर सरफराजी पाता है और बहुत कुछ हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि वो समझदारी के साथ दुआ करता है, उसको समझ है कि मैंने किस तरह खुदा पर ईमान रखना है। कल मैं एक स्टोरी पढ़ रहा था, मसीही कहानी, उसके अंदर मुझे एक बहुत अच्छी बात लगी। एक छोटा बच्चा दुआ करता है और वो बाइबल मुकद्दस में से कोई वादा देखता है खुदा यीशु मसीह का, और वो घुटने टेकता है और वो आसमान की तरफ देखता है तो उसे आसमानी बाप नजर आता है। वो कहता है आसमानी बाप ये वादा मेरी जिंदगी में पूरा कर दे। तो आसमानी बाप जो है वो उसे कहता है कि तेरे पास ही मेरा बेटा मसीह खड़ा है, मसीह के जरिए तेरी लाइफ में सब कुछ हो जाए। और वो बच्चा फौरन मसीह को थाम लेता है और मसीह से बातें करनी शुरू कर देता है। ये है दुआ करने का सही मकसद। जब हम बाइबल मुकद्दस में से कोई वादा पढ़ते हैं तो मसीह यीशु के जरिए वो एक्टिव होता है, मसीह के बगैर नहीं। आप बथेरा कहते रहे कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, और यीशु अगर साथ नहीं है तो कहते रहे, दरवाजा खटखटाते रहे, क्योंकि खुदा के पास ऐसा स्कैनर है जो दरवाजे के दूसरी तरफ भी देख लेता है और वो देखता है कि यीशु तो इसके साथ है नहीं, अकेले ही आया। यीशु एक ऐसी अथॉरिटी है जो आसमानी दरवाजों को खोलती मारी। ऊंचे करो सिर दरवाजों, ऊंचे हो सबदारो, जान जलाल दा बादशाह, सिर ताद ऊंचे करो। जलाल का बादशाह यीशु मसीह है, और जब वो हमारे साथ है तो बाइबल मुकद्दस के तमाम वादे हमारे लिए एक्टिव है। हमने मसीह में बाशऊर बनना है, हमने मसीह में समझदार बनना है, बेवकूफ नहीं बनना। और आज कलीसियाओं के अंदर और शख्सी जिंदगियों में और घरानों में बेवकूफियां भरी हुई। वजह यह है कि हम बदी करने में बहुत तेज हैं, हमने अपने आप को बहुत शार्प कर लिया, हमारा जहन बड़ा चलता है बुरे कामों में। लेकिन जब दुआ की बारी आती है, जब कलाम की बारी आती है तो हमें पता ही कुछ नहीं होता। लेकिन पौलुस कहता है कि ऐ भाइयों तुम समझ में बच्चे ना बनो, बदी में तो बच्चे रहो मगर समझ में जवान बनो। क्या आज से हम अपनी लाइफ में
اس چیز کو اڈاپٹ کریں گے کہ ہم سیکھیں گے. جتنا زیادہ ہم سیکھتے جاتے ہیں اتنا زیادہ ہم ترقی کرتے ہیں. ویسٹ انڈیز نے ورلڈ کپ جیتا ہے. ان کی جو عورتیں تھیں انہوں نے عورتوں کا ورلڈ کپ جیتا عورتوں کی ٹیموں سے, اور جو ان کے مرد تھے انہوں نے بھی ورلڈ کپ جیتا. اور یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. پہلے عورتوں کا ورلڈ کپ نہیں ہوتا تھا, عورتیں کرکٹ نہیں کھیلتی تھی, لیکن کچھ سالوں سے ان کی ٹیمز بھی منظر عام پہ آئی ہیں اور ان کو بھی عالمی سطح پر قبول کیا گیا ہے اور ان کا بھی ورلڈ کپ ہوتا ہے. تو یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک ہی ملک کی دونوں ٹیمیں, عورتوں کی بھی اور مردوں کی بھی, ورلڈ کپ جیت جائے. جو مردوں کا فائنل تھا وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا, لیکن اس کا اینڈ جو تھا میں سمجھتا ہوں وہ تمام ٹورنامنٹ کا خوبصورت ترین اینڈ. جب ویسٹ انڈیز کے کیپٹن سے انٹرویو کیا جا رہا تھا تو اس نے ایک بات کہی جو میں سمجھتا ہوں کہ تمام مسیحیوں کے لیے بہت بڑا سبق بھی ہے اور خوبصورت چیز ہے اگر مسلم کا. اس نے کہا جب ہم ویسٹ انڈیز سے نکلے تھے تو جو ہمارا بورڈ تھا وہ ہم پہ ٹرسٹ نہیں کر رہا تھا, کیونکہ جو ٹیم میں لوگ تھے فارم کے اندر نہیں تھے, بالرز جو تھے ان کی کوئی پریکٹس نہیں تھی, انفٹ لوگ تھے ٹیم کے اندر. تو وہ کہتا کہ ہم سب بجھے ہوئے دل کے ساتھ آئے تھے, جنہوں نے ہمیں بھیجا تھا ٹیم بجھی ہوئی نہیں تھی, لیکن جو آرگنائزر تھے انہیں لگ رہا تھا کہ ہماری ٹیم بہت برا کھیل کے آئے گی, پہلے راؤنڈ میں آؤٹ ہو جائے گی. اس نے کہا, لیکن جو انٹرویو لے رہا تھا اس سے کہا لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری ساری ٹیم دعا کی چھتری کے اندر چھپی ہوئی ہے. اس نے کہا ہولی اسپرٹ ہمارے ساتھ. یہ خوبصورت چیز تھی. اس نے کہا اس میں تبدیلی, ہم اچھا کھیلے ہیں ٹھیک ہے, لیکن خدا نے ہماری مدد کی. اور انہوں نے ورلڈ کپ جیتنے کے بعد بھی گراؤنڈ کے اندر بھی دعا کی اور انہوں نے شاؤٹ کیا, ہاللویا کے نعرے مارے. ریزن یہ تھی ایک ایسی ٹیم جو بظاہر کمزور تھی, جس کے اندر کھیلنے کی صلاحیت کم تھی, لیکن ان کے پاس خدا کی سورس تھی, طاقت تھی, پاک روح کا مسا تھا, برکت تھی, خدا کا ہاتھ ان پہ تھا. اور جب وہ گراؤنڈ میں اترے تو انہوں نے حیران کن کام کر دی. میں اور آپ جب خدا کو لے کر گراؤنڈ میں اتریں گے, ہمارے حالات میں خدا ہمارے ساتھ ہوگا, تو پھر خدا ہیلپ کرے گا. جنگ اس کی ہوگی, ہماری نہیں ہوگی. ہم نے سمجھدار بننا ہے. بے وقوف جو ہوتے ہیں وہ اپنی جنگ خود لڑتے ہیں, لیکن سمجھدار جو ہیں وہ دستبردار ہو جاتے ہیں اور خدا کو آگے لے آتے ہیں. کہتے ہیں کہ خداوند میں تیرے پیچھے چھپ جاتا ہوں, جنگ تو لڑ. اور خدا جنگ جیت کے تاج ہمارے سر پہ رکھ دیتا ہے. ہاللیلویا. ہم گیت بھی گاتے ہیں, جنگ جنہ دی لڑدا ہی ہوگا, وہ جنگ کبھی نہیں ہارتا. سو میرے عزیزو, سمجھداری یہ ہے کہ ہم خداوند میں چھپ جائیں. حکمت اور دانائی یہ ہے کہ ہم خداوند کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنا لیں, ہم خداوند کے ساتھ چلیں, ہم خداوند کے ساتھ پیوست ہو جائیں, ہم اس کے ساتھ اپنے شب و روز گزاریں, ہم اس کے ساتھ رفاقت میں رہیں. ہم سلیکٹ کریں اپنی لائف میں کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنے کیونکہ خدا کے کلام کے مطابق نہیں. یہ سمجھداری, یہ سمجھداری نہیں ہے کہ ایک چیز کا پتہ ہے کہ یہ غلط ہے اور اس کو ہی کرتے چلے جائیں. شراب پینا غلط ہے, پھیپھڑے گل رہے ہیں, آنتیں گل رہی ہیں, لیکن پیتے جا رہے ہیں. سگریٹ پیتے جا رہے ہیں, گالیاں بکتے جا رہے ہیں, لڑائیاں کرتے جا رہے ہیں, نفرتیں پھیلائی جا رہے ہیں, لوگوں میں نفاق پھیلا رہے ہیں, اور بائبل بھی پڑھتے جا رہے ہیں. تو پھر فائدہ تو کچھ نہیں. فرق تو یہ ہے کہ ہماری صورت مسیح کی صورت پر ڈھلتی جائے. سٹیفنس کے تعلق سے لکھا ہے, آخری بات کہہ کے اسے ختم کروں گا. جب سٹیفنس کو انہوں نے عدالت کے اندر پیش کیا تو لکھا ہے کہ اس کے چہرے پر جب نگاہ کی تو انہوں نے کہا اس کا چہرہ تو فرشتے کی طرح ہے, فرشتے کی طرح ہے اس کا چہرہ, فرشتے کی مانند, اس کے اندر سے تو نور چھلک رہا ہے. اس کا کردار ایسا تھا, وہ مسیح پر اعتقاد رکھتا تھا. اور جب اس کو مارا بھی جا رہا تھا تو اس نے کہا کہ اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا. یہ اس کی سمجھداری تھی, اس کی بیوقوفی نہیں تھی. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, آج ہم نے اپنے آپ کو چیک کرنا ہے, ہم نے دیکھنا ہے کیا ہم بدی میں جوان ہو رہے ہیں یا ہم سمجھ میں بڑھ رہے ہیں. سمجھ میں بڑھنے کا مطلب یہ ہے مسیح میں بڑھنا, اس دانائی کو حاصل کرنا جو مسیح میں رہ کر ہمیں حاصل ہوتی ہے. میری دعا ہے کہ ہم جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں, ہم اپنی زندگی کے آئندہ آنے والے دنوں میں, مہینوں میں, سالوں میں اس طرح سے چلیں جس طرح سے خدا چاہتا ہے کہ ہم چلیں. اور جب ہم ویسے چلیں گے ہم باعث برکت ہوں گے, اپنے لیے بھی, اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی, اپنے خاندان کے لیے بھی, اپنی کلیسیا کے لیے بھی, اپنے ملک کے لیے. پریز دی لارڈ. خدا آپ اکیلے سے کوئی ایسا کام کروا سکتا ہے جس سے تمام کلیسیا کا سر فخر سے بلند ہو, اور آپ کا کوئی ایسا غلط کام تمام کلیسیا پر دھبا بھی بن سکتا ہے. آج ہم نے دیکھنا ہے کہ میں ایک مسیحی ہوں, میری زندگی سے باہر کیا میسج جا رہا ہے, میں کس طور سے مسیح کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہ سمجھداری ہے. خدا آپ سب کو برکت دے.